दहशत गर्द। मैं सड़क पर चलते चलते चौक में आ गया तो एक तरफ से टैक्सी आ रही थी। उसकी सुर्ख बत्ती रोशन थी, जिसका मतलब था कि टैक्सी खाली है। मैं टैक्सी में बैठ गया और ड्राइवर से एयरपोर्ट चलने को कहा। उस वक्त तक इस्लामाबाद के एयरपोर्ट से सिर्फ अंदरून मुल्क ही परवाज़ें आती जाती थीं। बैरून मुल्क की परवाज़ें कराची एयरपोर्ट से रवाना होती थीं। मेरा ख्याल था कि एयरपोर्ट मेरे लिए महफूज जगह है। मेरे पास काफ़ी रकम मौजूद थी। उस ज़माने में 2,500-3,000 की रकम बहुत ज़्यादा रकम होती थी। यह भी ख्याल था कि शायद वहाँ से कराची जाने वाली कोई नाइट कोच की फ़्लाइट मिल जाए। एयरपोर्ट पर आकर मालूम हुआ कि कराची जाने वाली नाइट कोच रात के 1 बजे चली गई थी। अब सुबह 6:45 पर एक फ़्लाइट कराची जाएगी। मैं एयरपोर्ट की इमारत में एक तरफ होकर बैठ गया। मुझे 4-5 घंटे वहाँ बैठना था। नींद का सवाल ही पैदा नहीं होता था। नींद पर काबू पाना मेरी ट्रेनिंग में शामिल था। सिर्फ एक बात का खदशा था कि किसी पुलिस वाले की निगाह में ना आ जाऊं, मगर वहाँ मुझे एक भी पुलिस का सिपाही नजर ना आया। किसी न किसी तरह मैंने रात एयरपोर्ट पर गुजार दी। नवंबर की सुबह इस्लामाबाद में सर्द और धुंधली थी। अगर आप इससे रिलेटेड मज़ीद वीडियोस देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लें, ताकि हमारी तमाम आने वाली वीडियोस आप तक बआसानी पहुंच सकें। एयरपोर्ट के बाहर मुझे ट्रैवलिंग एजेंसी से कराची का टिकट मिल गया। अभी जहाज़ों में लोगों का इतना रश नहीं होता था। लोगों के पास अभी इतना पैसा भी नहीं था और ना दौलत का ज़्यादा लालच था। मुझे जहाज़ में बड़ी आसानी से जगह मिल गई। अपने वक्त पर जहाज़ कराची की तरफ परवाज़ कर गया। कराची पहुंचने पर मैंने पहला काम ये किया कि अपने लिए नई पतलून कमीज़ और जूते खरीदे। उन्हें एक लिफाफे में डालकर शहर के एक दरमियाना दर्जे के होटल में कमरा ले लिया। दाढ़ी मूँछों और सर के बाल हल्के करवाए। नहा धोकर पुराने कपड़े सवाए जैकेट के फेंक दिए और नए कपड़े पहन लिए। इस दौरान मैंने कागज़ पर लिखे हुए दोनों भारतीय तकरीबकारों के नाम और उनका एड्रेस पढ़ लिया हुआ था। ये वहाँ मुसलमानों के नाम से रह रहे थे, लेकिन कागज़ पर उनके हिंदू नाम भी एक ब्रैकेट में लिखे हुए थे। इस तरह उन लोगों को एतमाद में लेने के लिए मेरे लिए आसानी पैदा हो गई थी। रावलपिंडी के तकरीबकार गिरफ्तार हो चुके थे। वहाँ से अब उन्हें वायरलेस या टेलीफोन पर कोई मेरे बारे में ख़बर नहीं कर सकता था। मुझे उन लोगों से मिलना था और उनसे पाकिस्तान में मुकीम दूसरे भारतीय दहशतगर्दों का सुराग लगाकर उन सब को पुलिस के हवाले करना था। दिन के 9 बजे के करीब मैं रिक्शे में बैठकर उस इलाके की तरफ रवाना हो गया जहाँ ये भारतीय तकरीबकार मुसलमान बनकर रह रहे थे। उनके मकान का एड्रेस कागज़ पर लिखा हुआ था। मालूम नहीं था कि वो दोनों इकट्ठे वहाँ रहते थे या उनमें से एक तकरीबकार वहाँ रहता था। ये मुझे वहाँ जाकर ही मालूम हो सकता था। जिस इलाके का एड्रेस कागज़ पर लिखा हुआ था वो कराची शहर के शुमाल में समंदर के करीब एक छोटी सी मजदूर बस्ती थी। क्वार्टरनुमा गरीबाना मकान इधर उधर नज़र आ रहे थे। एक मुख्तसर सा बाज़ार था जहाँ दुकानें खुली थीं। मैं एक चाय की दुकान पर आकर बैठ गया। मैंने चाय मंगवा ली और खामोशी से चाय पीने में मसरूफ़ हो गया। मकान का नंबर मुझे याद था। चाय पीने के बाद मैंने चाय के मकान के मालिक को मकान नंबर बताकर पूछा कि ये मकान किस तरफ है। उसने ज़रा आगे को होकर बाएं तरफ क्वार्टरों के दरमियान से गुजरती हुई कच्ची सड़क की तरफ इशारा करके कहा, जहाँ सड़क दाएं तरफ मुड़ती है ये मकान उसी तरफ तीसरा है। आपको किससे मिलना है बाबू? मैंने एक तकरीबकार का मुसलमान वाला नाम बताया तो दुकानदार बोला, अच्छा तो आपको डॉक्टर साहब से मिलना है। एड्रेस जो कागज़ पर लिखा हुआ था वहाँ उस तकरीबकार के इस्लामी फ़र्जी नाम के साथ डॉक्टर नहीं लिखा हुआ था। मैंने कह दिया, जी हाँ डॉक्टर साहब से ही मिलना है। दुकानदार ने लड़के को बुलाकर कहा, जा बे साहब को डॉक्टर अल्लाह यार की दुकान पर छोड़ा। मैंने जल्दी से कहा, नहीं नहीं भाई, इस तकलीफ़ की ज़रूरत नहीं, मैं खुद ही चला जाऊँगा। मैंने चाय के पैसे दिए और क्वार्टरनुमा एक मंजिला शिकस्ता से मकानों के दरमियान जो कच्ची सड़क बनी हुई थी उस पर चलने लगा। आगे जाकर सड़क एक तरफ को मुड़ गई। उधर तीसरे मकान के बाहर मैंने दो औरतों को जो लिबास से मजदूर लगती थी ज़मीन पर बच्चों को लिए बैठे हुए देखा। मैं आहिस्ता आहिस्ता चलता दुकान के करीब आ गया। देखा कि दुकान की पेशानी पर बोर्ड लगा था जिस पर लिखा था, डॉक्टर अल्लाह यार होम्योपैथिक, यहाँ हर मरीज़ का इलाज किया जाता है। दुकान के अंदर एक छोटी सी दाढ़ी वाला आदमी मेज़ के पास कुर्सी पर बैठा था। एक मरीज़ उसके पास स्टूल पर बैठा था। डॉक्टर ने उसके सीने पर स्टेथोस्कोप लगाई हुई थी। पुरानी बसीदा सी दुकान थी। सामने दीवार के साथ अलमारी में होम्योपैथिक दवाइयों की शीशियां भरी हुई थीं। दीवार पर एक चार्ट भी लगा था जिस पर इंसानी जिस्म का ढांचा बना हुआ था।
2-3 مریض سامنے دیوار کے ساتھ بینچ پر بیٹھے تھے۔ ڈاکٹر کی عمر 40 کے قریب ہوگی، بوڑھا آدمی نہیں تھا۔ آنکھوں پر سفید شیشوں والی اینک لگی ہوئی تھی، سر کے بال چھوٹے چھوٹے تھے، بھورے رنگ کی پرانی جیکٹ پہنی ہوئی تھی۔ میں بھی دکان کے اندر جا کر مریض بن کر بیٹھ گیا۔ ڈاکٹر نے میری طرف آنکھ اٹھا کر بھی نہ دیکھا۔ مریض کے سینے سے اس نے اسٹیتھوسکوپ ہٹا کر میز پر رکھ دی اور اس کے لیے پڑیاں بنانے لگا۔ ساتھ ساتھ وہ اس کو ہدایات بھی دیتا جاتا تھا۔ یہ شخص شکل و صورت سے کسی طرح بھی بھارتی تقریب کار نہیں لگ رہا تھا۔ پہلے تو مجھے بھی اس کو دیکھ کر شک ہونے لگا کہ کہیں میں کسی دوسرے آدمی کے پاس تو نہیں آ گیا، لیکن پنڈی کے مرگلا ہوٹل کے کمرہ نمبر 7 میں بھارتی تقریب کاروں کے چیف نے مجھے جو کاغذ دیا تھا اس پر اس شخص کے ہندوانہ نام بھگت رام کے آگے بریکٹ میں اللہ یار ہی لکھا ہوا تھا۔ فرق صرف اتنا ہی تھا کہ کاغذ پر اس کے نام کے ساتھ ڈاکٹر نہیں لکھا ہوا تھا۔ دوسرے تقریب کار کا ہندوانہ نام میلا رام تھا اور اس کے نام کے آگے مسلمانوں والا نام بریکٹ میں عبدالستار لکھا ہوا تھا۔ 2-3 مریض دیکھنے کے بعد ڈاکٹر اللہ یار میری طرف متوجہ ہوا۔ آپ کیسے آئے ہو بھائی؟ اس کا اردو بولنے کا لہجہ بڑا عامیانہ اور مزدورانہ تھا۔ شاید اس مزدور بستی میں رہنے کی وجہ سے ایسا تھا۔ میں نے کہا ڈاکٹر صاحب بخار میرا پیچھا نہیں چھوڑتا، میں راولپنڈی سے آپ کی شہرت سن کر آیا ہوں۔ میں نے ہاتھ آگے کیا کہ وہ شاید نبض چیک کرے گا، مگر اس نے اسٹیتھوسکوپ میرے سینے پر لگائی۔ 3-4 سیکنڈ خاموشی سے آنکھیں بند کیے جیسے غور کر رہا تھا، پھر اسٹیتھوسکوپ میز پر رکھ دی اور بولا، بھائی تمہیں اس وقت کوئی بخار نہیں؟ میں نے کہا اسی طرح ہوتا ہے جی، ایک دن چڑھتا ہے پھر 2 دن نہیں چڑھتا، اس کے بعد رات کو پھر بدن پھڑکنے لگتا ہے۔ یہ سلسلہ پچھلے 2 مہینے سے چل رہا ہے۔ پنڈی، پشاور، لاہور میں بھی ڈاکٹروں کو دکھایا مگر کسی کی دوائی سے آرام نہیں آیا۔ آخر ایک ریٹائرڈ فوجی چڈھا صاحب نے آپ کے پاس جانے کا مشورہ دیا۔ اب آپ کے پاس آ گیا ہوں۔ چڈھا کا نام سنتے ہی میں نے دیکھا کہ ڈاکٹر ٹھٹک سا گیا تھا۔ وہ کوئی کتاب کھول کر میرے مرض کے بارے میں کچھ تلاش کر رہا تھا۔ چڈھا کا نام میری زبان سے سننے کے بعد اس نے کتاب بند کر دی اور مجھ سے مخاطب ہو کر کہا، بھائی تمہاری بیماری کی وجہ معلوم نہیں ہو رہی، تم پیچھے کمرے میں چل کر بیٹھو، تمہارا پورا چیک اپ کرنا پڑے گا۔ میں اٹھ کر دکان کے پیچھے چھوٹے سے کمرے بلکہ کوٹری سے آ کر موڑے پر بیٹھ گیا۔ یہاں زمین سے کوئی 2 فٹ اونچا میلا کچیلا سٹریچر پڑا تھا۔ دیواریں خالی تھیں۔ پچھلی طرف سے جو کھڑکی کھلتی تھی اس کی سلاخوں سے تازہ ہوا اور دن کی روشنی آ رہی تھی۔ کوئی 15 منٹ کے بعد ڈاکٹر یعنی بھارتی تقریب کار کوٹری میں آ گیا۔ آتے ہی اس نے دروازہ بند کر دیا اور میری طرف دیکھ کر بولا، سٹریچر پر لیٹ جاؤ، تمہارا پورا چیک اپ کرنا ہوگا۔ صاف لگ رہا تھا کہ میرے بارے میں اس کو پوری تسلی نہیں ہوئی، کیونکہ چڈھا کوئی اور فوجی بھی ہو سکتا تھا۔ یہ شخص بڑا تجربہ کار معلوم ہوتا تھا۔ میں نے کہا، بھگت رام، میں کرنل چڈھا سے راولپنڈی میں مل کر آ رہا ہوں، تمہارے واسطے ایک ضروری پیغام لایا ہوں۔ وہ میرے سامنے سٹریچر پر بیٹھ گیا اور مجھے ٹکٹکی باندھ کر دیکھنے لگا۔ وہ مزید تصدیق کرنا چاہتا تھا۔ کہنے لگا، کرنل چڈھا تمہیں کس جگہ ملا تھا؟ مجھے ایک ہی ڈر تھا کہ کہیں اخباروں میں پنڈی مرگلا ہوٹل سے پکڑے جانے والے بھارتی تقریب کاروں کی خبر اخباروں میں نہ چھپ گئی ہو۔ لیکن پنڈی پولیس نے بھی عقل مندی کا ثبوت دیا تھا۔ اس نے اخبارات کو یہ خبر ابھی نہیں بتائی تھی، کیونکہ اس طرح سے دوسرے تقریب کاروں کے روپوش ہو جانے کا امکان تھا، اور پنڈی پولیس گرفتار شدہ تینوں تقریب کاروں سے مزید معلومات حاصل کرنا چاہتی تھی۔ میں نے کہا، وہ مجھے مرگلا ہوٹل میں ملا تھا، میں وہاں اپنے دوسرے 3 ساتھیوں کے ساتھ موجود تھا، ہمارا چیف بھی وہیں تھا۔ میں نے اسے مرگلا ہوٹل والے اور تقریب کاروں کے ہندو نام بتائے۔ اس کے باوجود اس شخص نے مجھے ہاتھ نہ پکڑایا۔ کہنے لگا، مرگلا ہوٹل میں کل رات کا پاس ورڈ کیا تھا؟ میں نے اسے وہ سارا مکالمہ زبانی سنا دیا، جس میں تھا کہ کیا مہارانی اسی کمرے میں ٹھہری ہوئی ہے، اور یہ کہ مجھے مہارانی کی آرتی کے پاس لے چلو۔ اس کے ساتھ ہی میں نے جیب سے کاغذ کا وہ پرزہ نکال کر اس کو دکھایا جس پر چیف کے ہاتھ سے اس کے اور کراچی میں مقیم دوسرے ہندو تقریب کار کا نام اور اس کا ایڈریس درج تھا۔ وہ کاغذ پر لکھی ہوئی تحریر غور سے پڑھنے لگا۔ اب اسے یقین آ گیا تھا کہ میں اس کا ساتھی ہی ہوں۔ کہنے لگا، کرنل نے کیا پیغام دے کر تمہیں یہاں بھیجا ہے؟ کوئی چنتا والی بات تو نہیں ہے؟ میں نے کہا، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ کرنل چڈھا نے مجھے جو پیغام دیا ہے وہ میں میلا رام کے بھی سامنے بیان کرنا چاہتا ہوں۔ تمہارا دوسرا ساتھی میلا رام کہاں رہتا ہے؟
भगत राम उर्फ अल्लाह यार कहने लगा, वो शिप यार्ड में मजदूरों का मेट लगा हुआ है, रात को मेरे मकान में आकर सोता है। तुम्हारा मकान कहाँ है? मेरी दुकान के ऊपर है। उस तकरीबकार ने मुझे बताया कि उसका साथी, जिसका असली नाम मेला राम है और अब्दुल सत्तार के नाम से कराची शिप में काम कर रहा था, रात को आएगा। मैंने कहा, तुम्हें तो मालूम ही है कि हमें अपने साथियों के बारे में अमृतसर सेंटर की तरफ से ये नहीं बताया जाता कि वो कहाँ कहाँ पर काम कर रहे हैं, उनके नाम क्या हैं और उनकी तादाद कितनी है। हमें चीफ की तरफ से जब किसी से राब्ता पैदा करने का आर्डर मिलता है तो हम एक दूसरे की शक्ल देखते हैं। कर्नल चड्ढा साहब ने मुझे ज़ुबानी आर्डर दिया था कि उनका ख़ास पैगाम कराची में काम करने वाले अपने तमाम आदमियों को एक जगह इकट्ठा करके एक ही बार सुना दिया जाए। इसलिए अगर कराची में मेला राम के अलावा अपने जो आदमी हैं उनको भी रात को बुला लेना। मैं सब के सामने कर्नल चड्ढा का आर्डर सुनाऊंगा जो अमृतसर के सेंटर की तरफ से उन्हें मिला था। भगत राम उर्फ अल्लाह यार को अब यकीन हो गया था कि मैं भी उनका साथी हूँ। मैंने उसे अपना नाम प्रकाश चंद बताया था। हमें एक दूसरे के बारे में ज़्यादा मालूमात हासिल करने की इजाज़त नहीं थी। एक बार हमारा एक दूसरे को पासवर्ड और इशारा बता देना ही काफ़ी था। ये बातें मुझे मरगला होटल के कमरा नंबर 7 में भारतीय तकरीबकार की ज़ुबानी मालूम हो चुकी थीं। भगत राम कहने लगा, हम 2 आदमी ही कराची शहर की ड्यूटी पर हैं। हम 4 धमाके कर चुके हैं। मैंने फ़ौरन कहा, तुम लोगों को कराची की एक मस्जिद में नमाज पढ़ने वालों पर भी फायरिंग करनी है और कराची रेलवे स्टेशन पर भी धमाका करना है। ये ख़ास खुफिया रिपोर्ट थी जो मुझे उनके चीफ की ज़ुबानी मालूम हुई थी। मेरी उस खुफिया रिपोर्ट ने उस बात पर तस्दीक की मोहर लगा दी कि मैं उनका साथी हूँ और कर्नल चड्ढा का ख़ास आदमी हूँ। भगत राम बोला, ये दोनों घटाएं हम अगले हफ्ते करने वाले हैं। भगत राम ने अपनी गुफ्तगू में अब हिंदी के अल्फाज बोलने शुरू कर दिए थे। मैंने उससे टोक कर कहा, क्या तुम्हें मालूम नहीं कि हम लोग पाकिस्तान में एक दूसरे के साथ भी यहाँ की ज़ुबान में बात करते हैं? हिंदी के अल्फाज मत इस्तेमाल करो। भगत राम ने फ़ौरन माजरत पेश की और कहा, गलती हो गई सर। वो मुझे अपने भारतीय तकरीबकारों की गैंग का कोई अफसर समझने लगा था। मैं उनके पूरे गैंग का, पूरे गिरोह का सुराग लगाकर उन्हें ख़त्म करना चाहता था, जो भारतीय हुकूमत की इस्लाम दुश्मन एजेंसी राह के इशारों पर पाकिस्तान में तकरीबी कार्रवाइयाँ करके मुसलमानों के मजहबी फ़िरक़ों में नफ़रत की दीवार पैदा कर रहे थे। ये लोग सुन्नियों की मस्जिद में बम मारकर नमाजियों को शहीद कर देते थे तो लोग ये समझते थे कि ये काम शियों ने किया है। इसी तरह अगर शिया मस्जिद में बम का धमाका होता तो वो लोग इसका इल्ज़ाम सुन्नियों पर धरते थे, हालांकि ये काम भारतीय दहशतगर्द कर रहे थे। मैंने उससे पूछा, क्या इतने बड़े शहर में तुम सिर्फ 2 आदमी ही काम कर रहे हो? भगत राम बोला, एक हिंदू औरत मायावती हमारे गैंग में ज़रूर शामिल है, मगर वो अग्रवाद कार्रवाइयों में हमारे साथ नहीं जाती। मैंने उसे हल्का सा डांट दिया, तुमने फिर हिंदी अल्फाज अग्रवाद बोला, दहशतगर्दी की कार्रवाइयाँ बोलो। सॉरी सर, सॉरी। तो फिर ये हिंदू औरत मायावती किस काम के पैसे लेती है? भारतीय हुकूमत क्या उसे मुफ्त की तनख्वाह देती है? भगत राम ने फ़ौरन कहा, नहीं सर, ऐसी बात नहीं है। दरअसल मायावती वो काम करती है जो हम नहीं कर सकते। वो कराची के एक बड़े होटल में वेटरेस है। उस होटल में गैर मुल्की और मुल्की सियासी शख्सियात आकर ठहरती हैं। मायावती जवान भी है और ख़ूबसूरत भी है। वो अपने तरीके से उन लोगों से खुफिया मालूमात हासिल करने की कोशिश करती है जो हम भारत अमृतसर सेंटर को पहुंचा देते हैं। मैंने दिल में कहा, मेरे खुदाया, दुश्मन मुल्क भारत ने पाकिस्तान में कैसा ख़तरनाक जाल फैलाया हुआ है। मैंने पूछा, ये मायावती क्या यहाँ की मकामी हिंदू लड़की है? भगत राम ने कहा, नहीं जनाब, उस लड़की को ख़ास तौर पर राजस्थान के बॉर्डर से पाकिस्तान में स्मगल किया गया था। उसको यहाँ रहते हुए अभी सिर्फ 6-7 माह ही हुए हैं। इस दौरान मायावती ने क्या कार्रवाई की है? मैंने इस अंदाज में पूछा जैसे मुझे सचमुच ऊपर से उन लोगों की कारकर्दगी का रिकॉर्ड लेने के लिए भेजा गया है। भगत राम कहने लगा, अभी तक तो सर उसने ऐसी कोई खुफिया मालूमात हासिल नहीं की जो हमारी हुकूमत के लिए कारआमद हो, लेकिन उम्मीद है कि आगे चलकर ये लड़की मायावती बड़ी कामयाबी हासिल करेगी। उसने बड़ी अहम शख्सियत से रब्ता कायम कर लिया हुआ है। मैंने कहा, क्या तुम उसे इतला कर सकते हो कि आज रात की अहम मीटिंग में वो भी आ जाए? भगत राम कुछ हिचकिचाते हुए बोला, सर ये बात आप भी जानते हैं कि हमें सिर्फ एमरजेंसी में एक दूसरे से फ़ोन पर बात करने की इजाज़त है। अगर आप समझते हैं कि ये एमरजेंसी है तो मैं उसे भी टेलीफोन करके इतला दे देता हूँ, वरना क्लिनिक बंद करने के बाद
میں خود اس کے پاس ہوٹل جاؤں گا۔ میں اس بھارتی جاسوس لڑکی مایاوتی کو ہوٹل کے ماحول میں دیکھنا چاہتا تھا۔ اس طرح سے مجھے کسی دوسرے تخریب کار یا مایاوتی کی تخریبی کارروائیوں میں شریک کسی دوسرے مقامی آدمی کا سراغ لگانے کا بھی موقع مل سکتا تھا۔ میں نے بھگت رام سے کہا، تم مت جانا، میں خود اس کے پاس جا کر اسے خبر کروں گا۔ میں اس کی بے خبری میں اس کی کارکردگی کا جائزہ بھی لینا چاہتا ہوں۔ تم مجھے اس کا حلیہ بتاؤ اور یہ بتاؤ کہ تم لوگوں کا آج کا پاس ورڈ کیا ہے۔ یہ تخریب کار ایک دوسرے کو شکل سے بہت کم جانتے ہیں، ایک دو کے صورت شناس ہوتے ہیں۔ اس کے آگے اگر کسی سے ملنا پڑ جائے تو پاس ورڈ سے ان کی شناخت ہوتی ہے۔ ہر روز ایک خاص خفیہ پاس ورڈ مقرر کر دیا جاتا ہے۔ یہ باتیں بھی مجھے راولپنڈی کے مرگلا ہوٹل میں بھارتی تخریب کاروں کے چیف کی زبانی معلوم ہوئی تھی۔ بھگت رام نے الماری کھولی، اس میں سے ایک ڈبہ نکالا، ڈبے میں سے ایک پرانی ڈائری نکالی، اس میں سے ایک لفافہ نکال کر کھولا اور ایک تصویر نکال کر مجھے دی۔ یہ مایاوتی کی تصویر ہے سر۔ یہ ہندو لڑکی راجستھان کی معلوم ہوتی تھی۔ جبڑا چوڑا تھا، ہونٹ بھی فراق تھے، ناک اونچا تھا، لمبے سیاہ بالوں کی مانگ درمیان سے نکلی ہوئی تھی اور آنکھوں کا رنگ گہرا سیاہ تھا۔ میں نے یہ شکل اپنے ذہن میں بٹھا لی اور تصویر بھگت رام کو واپس کر کے کہا، ٹھیک ہے، میں اسے ڈھونڈ لوں گا، مگر یہ بتاؤ کہ آج کا پاس ورڈ کیا ہے؟ بھگت رام بولا، سر آج کا پاس ورڈ راجا اشوک کی لاٹھی ہے۔ جب آپ مایاوتی سے کہیں گے کہ کیا تم نے اشوک راجا کی لاٹھی دیکھی ہے، تو وہ کہے گی نہیں۔ آپ کہیں گے کہ کل راجا رنجیت سنگھ مجھے کراچی کی بندرگاہ پر ملا تھا۔ بس اس کے بعد آپ کو اپنی شناخت کروانے کی ضرورت نہیں ہوگی۔ مایاوتی سمجھ جائے گی کہ آپ ان کے اپنے گروہ کے آدمی ہیں۔ میں نے اٹھتے ہوئے کہا، ٹھیک ہے، مجھے ابھی شہر میں ایک ضروری کام کرنے ہیں۔ میں دوپہر کے بعد مایاوتی کے ہوٹل میں جاؤں گا اور ہو سکا تو اسے بھی اپنے ساتھ ہی یہاں لیتا آؤں گا۔ بھگت رام نے کہا، سر آپ اندھیرا ہونے کے بعد آئیں، مکان کے پیچھے بھی ایک دروازہ ہے جو کھلا ہوگا۔ مایاوتی کو معلوم ہے۔ میں نے کوٹھری سے باہر نکلتے ہوئے کہا، ٹھیک ہے، میں اندھیرا ہوتے ہی مایاوتی کو لے کر یہاں پہنچ جاؤں گا۔ تم میلا رام کو خبر کر دینا کہ وہ ٹھیک وقت پر پہنچ جائے۔ وہ آ جائے گا سر، اس کی فکر نہ کریں۔ تو یہ تھی ہماری آج کی ایپیسوڈ۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ کہانی اچھی لگی ہوگی۔ اسے لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ میں اپنا اظہار خیال ضرور پیش کریں۔ اور اگر اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبا کر آل نوٹیفیکیشن آن کر لیں۔